मसीह में सबको सलाम। मेरा नाम मिसबा है और मैं बहन मलका की नहायत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझे अपने प्लेटफॉर्म से ये मौका दिया ताकि मैं खुदावंद के कलाम को बयान कर सकूँ। और आज इस टॉपिक पर मैं बात करूँगी, वो है यीशु मसीह का इस दुनिया में आने का मकसद। हम सब जानते हैं कि अभी जो है वो दिसंबर का महीना चल रहा है और 25 दिसंबर को हम क्रिसमस सेलिब्रेट करेंगे। और हम जो क्रिसमस है वो इसलिए सेलिब्रेट करते हैं कि यीशु मसीह इस दुनिया में आए, वो उस दिन पैदा हुए। हम उनके पैदा होने के दिन को सेलिब्रेट करते हैं। तो पीछे सवाल ये पैदा होता है कि क्यों यीशु मसीह इस दुनिया में आए और वो क्यों पैदा हुए। आज हम इस चीज़ पर बात करेंगे। जब यीशु मसीह इस दुनिया में थे, उन्होंने बहुत सारे मोजज़ात किए, अंधों को आंखें दी, लंगड़ों को चलाया, भूखों को खाना खिलाया। यीशु मसीह ने बहुत सारे मोजज़ात किए, लेकिन इन सब के पीछे यीशु मसीह का मकसद क्या था कि वो इस दुनिया में आए। आज हम देखेंगे। आप मेरे साथ देख सकते हैं लूका की इंजील उसका 19वां बाब और उसकी पहली आयत से लेकर हम 10वीं आयत तक पढ़ेंगे। यहाँ पर यीशु मसीह खुद अपने इस दुनिया में आने के मकसद को बयान करते हैं। बहुत खूबसूरत कहानी के साथ इस बाब का जो है वो आगाज होता है। लिखा है, और यरू में दाखिल होकर जा रहा था और देखो जकई नाम एक आदमी था जो मसूल लेने वालों का सरदार और दौलतमंद था, और वो यीशु को देखने की कोशिश करता था कि कौन सा है, लेकिन भीड़ के सबब से देख ना सकता था, इसलिए कि उसका कद छोटा था। बस उसे देखने के लिए आगे दौड़कर एक गुलर के पेड़ पर चढ़ गया, क्योंकि वो उसी राह से जाने को था। जब यीशु उस जगह पहुंचा तो ऊपर निगाह करके उससे कहा, ऐ जकई, जल्द उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर रहना जरूर है। वो जल्द उतरकर उसको खुशी से अपने घर ले गया। और जब लोगों ने ये देखा तो सब बुड़बुड़ा कर कहने लगे, वो तो एक गुनाहगार शख्स के यहाँ जा उतरा। और जकई ने खड़े होकर कहा, खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद, देख, मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ, और अगर किसी का कुछ नाहक लिया है तो इसको चुगना अता करता हूँ। यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में नजात आई है, इसलिए कि ये भी अब्राहम का बेटा है, क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। यहाँ पर हम 9वीं और 10वीं आयत में यीशु मसीह के इस दुनिया में आने के मकसद को देखते हैं कि यीशु मसीह ने कहा कि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है। इस हवाले में हम देखते हैं कि जकई जो है वो छोटे कद का है, लेकिन उसमें उसके दिल में ये ख्वाहिश है, ये तलब है कि वो यीशु मसीह को देखे, और इसी तलब की खातर वो एक गुलर के पेड़ पर चढ़ गया। इतने ज्यादा लोग थे, वो उसके लिए मुश्किल था कि वो यीशु को देखे, इसीलिए वो दरख्त पर चढ़ गया। और जब यीशु मसीह वहां से गुजर रहे हैं तो यीशु मसीह ने की नजर जो है वो जकई पर पड़ी। और यकीनन हमारा खुदा जो है वो हमारे दिलों को जानता है, वो हमारे दिलों के इरादों को जानता है। और खुद यीशु ने देखा कि जकई में ये चाहत है कि वो उसे देखना चाहता है, और फिर यीशु ने उसे कहा कि मैं तेरे घर जाना चाहता हूँ। और यहाँ से हम सीखते हैं कि जब यीशु की हम तलब करते हैं तो यकीनन वो हमारी तरफ अपने कदमों को बढ़ाता है और वो हमारी जिंदगियों में आता है। जकई ने एक कदम बढ़ाया कि वो यीशु को देखना चाहता था, और यीशु उसके घर गया। और फिर उसके बाद हमें उसकी तब्दीली भी नजर आती है कि जब यीशु उसके घर चला गया तो उसने कहा, ऐ खुदावन, कि मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ, और अगर किसी का नाहक लिया है तो उसको चुगना अदा करूंगा। यहाँ पर हमें जब यीशु मसीह किसी की जिंदगी में आता है तो उसकी जिंदगी एक सेम नहीं रहती, वो बदल जाती है। वो इंसान जो पहले बुरा होता है, जब यीशु उसकी जिंदगी में आता है, जब रूहुल कुद्स उसकी जिंदगी में काम करता है, तो यकीनन इंसान की जिंदगी जो है वो तब्दील हो जाती है। और फिर यीशु उसके इस एक्ट से खुश हुए हैं। और फिर यीशु ने कहा कि ये अब्राहम का बेटा था, और क्योंकि इब्ने आदम खोए हुओं को ढूंढने और नजात देने आया है।
اور زکئی کی اس کہانی سے ہمیں پتہ چلتا ہے، یسوع مسیح کے ان الفاظ سے پتہ چلتا ہے کہ زکئی جو ہے وہ یسوع مسیح پر ایمان لے آیا ہے اور اس کی زندگی بدل گئی ہے۔ اگر ہم یوحنا کی انجیل اس کے 3 باب کی 16ویں آیت میں دیکھیں تو خدا جو ہے وہ بھی اس مقصد کو بیان کرتا ہے کہ خدا نے یسوع کو اس دنیا میں کیوں بھیجا۔ آپ میرے ساتھ نکال سکتے ہیں یوحنا کی انجیل اس کا 3 باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے، کیونکہ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہاں پر خدا باپ بھی جو ہے وہ اس مقصد کو بیان کرتا ہوا نظر آتا ہے کہ خدا نے یسوع کو اس دنیا میں کیوں بھیجا۔ یہاں پر لکھا ہے تاکہ انسان جو ہے وہ یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اور باپ نے پہلے ہم سے محبت رکھی ہے کہ اس نے انسان سے وہ محبت کرتا تھا، وہ نہیں چاہتا کہ انسان جو ہے وہ گمراہی کے راستے پر چلے، انسان جو ہے وہ ہلاک ہو جائے، بلکہ خدا چاہتا ہے کہ انسان ہمیشہ کی زندگی پائے۔ اسی لیے اس نے اپنے پیارے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا۔ اور اس آیت سے ہم یہ بھی سیکھتے ہیں، یہاں پر لکھا ہے کہ اپنے اکلوتے بیٹے کو، اکلوتے کا مطلب ہے ایک، صرف ایک۔ خدا کے پاس صرف ایک ہی بیٹا تھا اور اس نے ہماری محبت کی خاطر، تمام لوگوں کی محبت کی خاطر اپنے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا۔ ہم انسانی نظریے سے دیکھیں تو اگر ہمارے پاس کوئی ایک ہی چیز ہو، ہمارا ہی ایک ہی بیٹا یا ایک ہی بیٹی ہو، اور ہم وہ کسی کو کیسے دے سکتے ہیں؟ ہمارے لیے یہ بہت مشکل ہوتا ہے۔ لیکن خدا نے میری خاطر اور آپ کی خاطر یہ کیا کہ اپنے اکلوتے بیٹے کو اس دنیا میں بھیجا تاکہ ہم نجات پا جائیں، ہم زندگی پائیں۔ اور یسوع مسیح کھوئے ہوں کو ڈھونڈتے ہیں، وہ جو گناہ میں زندگی بسر کر رہے ہیں، وہ جو اس سے دور ہیں، وہ ان کو ڈھونڈنے کے لیے اس دنیا میں آیا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ یوحنا کی انجیل اس کے 4 باب میں سامری عورت کی کہانی ہے کہ سامری عورت جو گناہگار تھی اور جس نے 5 شوہر کیے، اور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ ایسی عورت کی زندگی کیسی ہوگی، معاشرے کے لوگ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہوں گے۔ لیکن یسوع مسیح اس کے پاس گئے، یسوع نے اس سے بات چیت کی، اور وہاں پر بھی ہمیں اینڈ پہ نظر آتا ہے کہ وہ نجات پا گئی۔ یسوع مسیح اسی طرح لوگوں کو ڈھونڈتے اور نجات دیتے رہے، اور اب بھی جو بھی اس پر ایمان لے آتا ہے، جو بھی اس کو دل سے قبول کر لیتا ہے، یسوع مسیح اسے نجات دیتے ہیں۔ اور باپ کہتا ہے کہ جو کوئی اسے قبول کرے گا وہ ہمیشہ کی زندگی پائے گا اور اس پر سزا کا حکم نہ ہوگا، بلکہ وہ ہمیشہ کی زندگی میں باپ کے ساتھ ہوگا اور وہ بادشاہی کرے گا۔ اور آج ہمارے لیے سیکھنے کی بات یہ ہے کہ ہم سالوں سے کرسمس منا رہے ہیں، ہم اس کو بڑے اچھے طریقے سے ہم سیلیبریٹ کرتے ہیں، لیکن حقیقی کرسمس یہ ہے۔ آج ہمیں دیکھنے کی ضرورت ہے کہ جس مقصد کے لیے یسوع مسیح اس دنیا میں آئے، کیا وہ مقصد ہماری زندگی میں پورا ہوا؟ کیا ہم نے یسوع کو قبول کیا تاکہ یسوع مسیح حقیقی طور پر ہمارے دلوں میں پیدا ہو، حقیقی طور پر ہماری زندگی میں آئے، اور تاکہ ہم ہلاک نہ ہوں، تاکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں۔ آج ہمیں اپنی زندگیوں پر غور کرنے کی ضرورت ہے، اور خداوند اس چھوٹے سے تھاٹ کے وسیلہ سے آپ سب کو